औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आफ्ताब अहमद है और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एक्साइज टैक्सेस सॉल्यूशन। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा इस्लामाबाद में रजिस्टर तमाम प्राइवेट गाड़ियों की टोकन टैक्स के हवाले से। दोस्तों, ये एक आम बात है, एक कॉमन सी बात है कि आम लोगों की पहुंच में टोकन टैक्स के हवाले से इंफॉर्मेशन नहीं रहती। तो इसी वजह से ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इस वीडियो को आप लोगों ने आखिर तक देखनी है ताकि तमाम इंफॉर्मेशन आप लोगों के जहन में आ जाए। दोस्तों, अपने टॉपिक में बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले तमाम इंफॉर्मेशन और अपडेट्स आप लोगों को टाइम टू टाइम महसूल होती रहे। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर हम 1000 और उससे ज़्यादा सीसी की गाड़ियों की टोकन टैक्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि 1000 और उससे कम की जितनी भी गाड़ियां हैं तो इस्लामाबाद की मोटर रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी उसकी टोकन लाइफ टाइम कर रही है। क्योंकि अगर इस वीडियो के अंदर मैं 1000 से कम गाड़ियों की लाइफ टाइम का सिलसिला डिस्कस करने लगूँ तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। उसके लिए मैं दोस्तों एक अलग सी वीडियो बनाऊँगा, इंशाल्लाह डिटेल के साथ उसके ऊपर बात होगी। नाज़रीन, इस्लामाबाद टोकन टैक्स के हवाले से बात हो रही थी। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों ने एक चीज़ को समझनी है, क्योंकि इस्लामाबाद मोटर रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ने एक कानून बनाया हुआ है। इसकी डिटेल कुछ इस तरह है कि 3 मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस मिलकर एक टोकन टैक्स बना लेती है। उसमें सबसे पहले नंबर पर है दोस्तों टोकन टैक्स, जबकि दूसरे नंबर पर है इनकम टैक्स और तीसरे नंबर पर है प्रोफेशनल टैक्स। दोस्तों, इन तीनों टैक्सों को मैं अलग अलग इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं इस तरह भी बता सकता हूँ कि भाई 1500 सीसी गाड़ी का इतना टैक्स है, 2000 सीसी का इतना टैक्स है, सो ऑन एंड सो फोर्थ, क्योंकि इसके अंदर एक कहानी है। अलग अलग मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जितने भी हमारे दोस्त हज़रात हैं जो फाइलर है, जो कि इनकम टैक्स पेयर है, उसकी टोकन टैक्स डिफरेंट होती है उस बंदे से जो इनकम टैक्स पेयर नहीं है। इसका मतलब ये हो गया कि जितने भी फाइलर है और नॉन फाइलर है उनकी टोकन टैक्स अलग अलग होती है। नाज़रीन, अब डिटेल हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे चेक करेंगे और मैं वाज़ेह करूँगा एक एक चीज़ को ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। दोस्तों, ये कंप्यूटर की स्क्रीन पे हम आ चुके हैं। अब हम डिटेल से बात करेंगे इंजन कैपेसिटी की को मद्देनज़र रखते हुए टोकन टैक्स के हवाले से। मैंने जिस तरह इंट्रोडक्शन में आप लोग को कहा था कि इसमें फाइलर और नॉन फाइलर का फ़र्क आएगा। फाइलर यानी नॉन फाइलर जो इनकम टैक्स पे करता है उसका हाफ जमा करता है फाइलर। तो इसी हिसाब से इस शीट के अंदर सिर्फ एक ही फ़र्क आएगा। मैं अगर मिसाल नहीं बल्कि प्रैक्टिकली आप लोगों को बता तो 1001 से 1199 तक टोकन टैक्स आ रहा है जनाब 4600 रुपये। उसके अदर साइड पे जो फाइलर वाला खाना है उस पर टोकन टैक्स आ रहा है जनाब 3100 रुपये। तो उसमें फ़र्क सिर्फ ये आ रहा है कि नॉन फाइलर इनकम टैक्स पे कर रहा है जनाब 3000 रुपये, जबकि अदर साइड पर फाइलर वाले खाने में इनकम टैक्स जमा कर रहा है फाइलर 1500 रुपये। तो ये जो मैंने पहले भी आपको जिक्र किया था कि टोकन टैक्स 3 चीज़ों से बनता है। 3 चीज़ों से मेरा मुराद था टोकन टैक्स, इनकम टैक्स, इनकम टैक्स 3000 रुपये आ रहे हैं और प्रोफेशनल टैक्स 100 रुपये आ रहे हैं। तो कुल मिला के नॉन फाइलर 4600 रुपये जमा कर रहे हैं, जबकि अदर साइड पे टोकन टैक्स जमा कर रहा है फाइलर 3100 रुपये। अगर हम दूसरी सीसी की तरफ आ जाए 1200 से लेकर 1299 तक तो टोकन टैक्स 1500 रुपये, इनकम टैक्स 3500 रुपये, प्रोफेशनल टैक्स 100 रुपये। कुल मिला के नॉन फाइलर जमा कर रहा है सालाना इस्लामाबाद के अंदर 5100 रुपये, जबकि दूसरी साइड पे फाइलर वाले खाने में जमा कर रहा है 1 साल के लिए 1200 सीसी से लेकर 1299 सीसी तक 3500 रुपये। तो इन दोनों में सिर्फ ये इनकम टैक्स का फ़र्क है और ये बंदा जमा कर रहा है 3350 रुपये। आगे हम बढ़ते हैं जनाब 1300 सीसी के ऊपर टोकन टैक्स है जनाब 1500 रुपये 1 साल के लिए। इनकम टैक्स पे कर रहा है नॉन फाइलर 5000 रुपये, जबकि प्रोफेशनल टैक्स जमा कर रहा है ये बंदा 100 रुपये। तो कुल मिला के ये 6600 रुपये जमा करेंगे, जबकि फाइलर इसी गाड़ी का यानी 1300 की सीसी गाड़ी का 4100 रुपये जमा करेगा। वही फ़र्क आएगा इनकम टैक्स का जो मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ कि प्रोफेशनल इनकम टैक्स
نان فائلر فل جمع کرے گا جبکہ اس کا ہاف جمع کرے گا فائلر. اسی طرح سارا شیٹ اسی سلسلے سے بھرا ہوا ہے. آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں. اگر ہم بات کریں 1301 سے لے کر 1499 تک تو ٹوکن ٹیکس آئے گا جناب 4000 روپے, پروفیشنل ٹیکس آئے گا انکم ٹیکس آئے گا 5000 روپے, جبکہ پروفیشنل ٹیکس آئے گا 100 روپے. کل ملا کے ایک سال کے لیے جو 1301 سی سی سے لے کر 1499 سی سی تک جتنی بھی گاڑیاں ہیں وہ جمع کریں گے جناب 9100 روپے. جبکہ دوسرے سائٹ پہ اگر ہم آ جائیں تو 1301 سے لے کر 1499 تک کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں وہ ایک سال کا ٹوکن جمع کریں گے جناب. اگر وہ بندہ فائلر ہے تو 6100 روپے جمع کر رہا ہے وہ بندہ. یہ بالکل اسی طرح سارا آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. اس کو اگر میں ایک ڈسکس کر لوں تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. اگر میں سیکنڈ لاس کے اوپر آ جاؤں تو 2500 سی سی گاڑی سے لے کر 2501 سی سی گاڑی سے لے کر 3000 تک سی سی کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں, اگر ہم نان فائلر کی بات کریں تو اس میں یہ بندہ جمع کر رہا ہے جناب. اس میں اس طرح ہے جناب کہ 2501 سے لے کر 3000 سی سی تک اگر جتنی بھی گاڑی ہے, بیچ میں اگر 2700 کا 2800 کا یا 3000 کا, مگر سٹارٹنگ پوائنٹ ہے 2501. اس میں ٹوکن ٹیکس آئے گا جناب 12000 روپے. اس کا انکم ٹیکس آئے گا 20000 روپے, پروفیشنل ٹیکس 100 روپے آئے گا. کل ملا کے یہ بندہ جمع کرے گا سالانہ ٹیکس اسلام آباد کے اندر 32100 روپے. جبکہ ادر ہینڈ پہ اگر یہ بندہ مالک اس گاڑی کا مالک اگر فائلر ہو تو یہ 20000 کی جگہ جمع کرے گا 10000 روپے, تو ان کا ٹوکن ٹیکس ہوگا 22100 روپے. یعنی اگر یہ بندہ فائلر ہے تو 32100 کی جگہ جمع کرے گا 22100 روپے. اس کے علاوہ جناب اگر ہم آگے بڑھتے ہیں 3000 اینڈ ابو کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں, ٹوکن ٹیکس ہے 12000 روپے, انکم ٹیکس ہے 20000 روپے, پروفیشنل ٹیکس ہے جناب 100 روپے. تو کل ملا کے یہ بندہ جمع کرے گا 32100 روپے. اگر یہ اس گاڑی کا مالک اگر فائلر ہے, اگر وہ انکم ٹیکس پیئر ہے تو وہ جمع کرے گا 22100 روپے. اس میں صرف فرق وہی آئے گا کہ یہ انکم ٹیکس جمع کرے گا جناب, انکم ٹیکس کا ہاف ہوگا, اور کل ملا کے یہ جمع کرے گا 22100 روپے. تو یہ ڈیٹیل تھی. اس سے آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں, اپنے لیے آپ سیو بھی کر سکتے ہیں. تو یہ وہ سارا سلسلہ تھا. اگر آپ یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ آپ فائلر ہو یا نان فائلر ہو تو آپ کو سمپلی ایک کام کرنا ہوگا, اپنی آئی ڈی کارڈ کو 9966 کے اوپر آپ سینڈ کریں تو ایکٹیو اور نان ایکٹیو کا میسیج آ جائے گا. اگر آپ کا آئی ڈی کارڈ یعنی آپ اگر ٹیکس پیئر ہے تو ایکٹیو آ جائے گا, اگر آپ ٹیکس پیئر نہیں ہے تو نان ایکٹیویٹڈ آ جائے گا. تو پھر وہی سلسلہ ہوگا, نان ایکٹیویٹڈ کے لیے نان فائلر اور ایکٹیویٹڈ کے لیے فائلر ہوگا. پھر اسی شیٹ سے آپ چیک کر سکتے ہیں. ناظرین مجھے امید ہے کہ آپ لوگ کو سمجھ آ چکا ہوگا, کیونکہ بڑی ڈیٹیل اور تفصیل سے ہم نے اس کے اوپر بات کی. آخر میں ایک ضروری اور امپورٹنٹ بات آپ لوگوں کو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کی گاڑی 10 سال پرانی ہے تو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے قانون کے مطابق, اسپیشلی اسلام آباد کی ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے قانون کے مطابق 10 سال پرانی گاڑیوں کے اوپر انکم ٹیکس آف ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر جس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر آپ نے اپنی گاڑی رجسٹر کروائی ہے اور جس وقت آپ ٹوکن جمع کر رہے ہیں تو آپ کی گاڑی کا رجسٹریشن کے ٹائم سے اب تک جس ٹائم کے اوپر آپ اپنا ٹوکن جمع کر رہے ہیں, اگر 10 سال پورے ہو چکے ہیں تو آپ سے انکم ٹیکس چارج نہیں ہوگا. ناظرین اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس کو آپ لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر لیں. اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو آپ سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل کے آئیکن کو ایک ہلکا سا پش دے دیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو آپ لوگوں کے اسکرین کے اوپر سب سے پہلے موصول ہوتی رہے. دوستو آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں ایک دوسری ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.